आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए फाइनल रिवीजन में आप सबको खुशामदीद। आज हम इस सबक नंबर 1 से लेकर 20 तक तमाम असबाब की रिवीजन करेंगे, जिसका कुरान पाठ इंशाल्लाह ताला मैं आप लोगों को रिवाइज करवाऊंगी। सबसे पहले हमने कोर्स का तारुफ देखा था कि कुरान मजीद समझने का आसान और तेज तरीन तरीका है और इशारों की मदद से कुरान के 50% अल्फाज सिर्फ 20 घंटों में अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सीख चुके हैं। कोर्स के 6 अहम मकासद थे। सबसे पहला, कुरान समझना आसान हो जाए। जैसा कि आपने कोर्स मुकम्मल होने पर देख लिया है कि 50% अल्फाज हमने सिर्फ 20 घंटों में सीख लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज समझ में आ जाए। नमाज समझ में आएगी तो अल्लाह ताला से ताल्लुक मजबूत हो जाएगा। जो हमने इस कोर्स में 50% अल्फाज सीखे हैं उनको हमने नमाज और चंद सूरत के जरिए सीखा है और उनकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम इस काबिल हो गए हैं कि हम नमाज को अच्छे तरीके से समझ सकें, नमाज मौसर हो जाए। जाहिर है, जब हमें नमाज समझ आ रही होगी तो हमारा उसमें शौक और खुशू खुशू भी बढ़ेगा और उसकी वजह से हमारी नमाज ज्यादा मौसर होगी। कुरान के साथ ताल्लुक मजबूत होता है। नेक अमाल, जब हमें कुरान पाक को हम समझ कर पढ़ते हैं तो हमें नेक अमाल की तरगीब मिलती है और आला इखलाक की तरगीब मिलती है। और छठे नंबर पे जो कोर्स का मकसद था, जो कि एक बोनस मकसद था, वो था अरबी बोलचाल के 100 जुमले सीखना। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कोर्स में ये मकासद जो है वो हासिल कर लिए हैं। इसके अलावा हमने इस कोर्स में जो चीजें पढ़ी थी उसमें सूरह फातिहा, सूरह अल असर, सूरह अल नस्र, अल काफिरून, अल इखलास, अल फल्क और अल नास। उसके अलावा अजान का तर्जुमा हमने सीखा, दुआ बादल वुजू, रुकू और सजूद की तस्बीहात, अत्तहियात, दुरूद पाक और रब्बना आतिना फिद दुनिया, ये वाली दुआ, इन सब का हमने तर्जुमा करना सीखा और इन सारी चीजों की मदद से हमने 50% अल्फाज कुरान मजीद में आने वाले सीख लिए। सबसे पहले सना, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सुबहाना का 2 टुकड़े होंगे इसमें, सुबहान और का। सुबहान का मतलब पाक और का तू। सबसे पहले आपको इन अल्फाज के टुकड़े करने आने चाहिए, क्योंकि ये आपको क्विज में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। वाबी हमदी का, आप में से कोई हैंड रेज करके इसके टुकड़े बताना चाहेगा कितने होंगे? वाबी हमदी का जी, नाजिया वजाहत जी, सिस्टर आप बताएं। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। जी, इसमें वा बी हमदी का 4 टुकड़े होंगे। जज़ाकल्लाह सिस्टर, माशाल्लाह, बिल्कुल सही। वतबारक कसमू का, इसके कितने टुकड़े होंगे जी? अलीजा जहांजेब आप बताएं। साइमा नासिर आप बता दें सिस्टर। जी मैम, इसमें वा तबा 3 टुकड़े हैं इसके। नहीं सिस्टर, 3 ही। सिस्टर नाजिया वजाहत आप बताएंगे इसके टुकड़े कितने हैं? जी मैम, इसमें है वा तबारा का, जी इसमें बिल्कुल। 4 टुकड़े। मैंने सिर्फ तबारा का पूछा था। इसमें जो का है वो अलग नहीं है, वो तबारा का हिस्सा है, इसलिए इसके 2 टुकड़े होंगे व तबारा का। और ये मैंने पूछा भी इसीलिए था क्योंकि इस तरह के टेक्निकल चीजें थोड़ी सी कंफ्यूज कर देती हैं उसमें क्विज में। व तबारा कसम का, व तआला जद्दू का, व ला इलाहा गैर। पाक है तू ए अल्लाह और तारीफ है तेरे लिए, और बरकत वाला है तेरा नाम, और बुलंदो बाला है तेरी बुजुर्गी। वला इलाहा, और नहीं कोई माबूद, गैरू का सवाए तेरे। अब गैरू का में जो का है वो तेरे के मीनिंग में इस्तेमाल होता है, इसलिए इसके 2 टुकड़े गैरू और का। सबसे पहले इसमें हमने पढ़ा था सूरह फातिहा। सूरह फातिहा का खुलासा क्या था? हमने जितनी सूरतें पढ़ी थी उन सबका खुलासा हमने पढ़ा था ना। तो सूरह फातिहा का खुलासा क्या था जी? सिस्टर सबा आप बताएं।
السلام علیکم میڈم. سورہ فاتحہ کا خلاصہ، سورہ فاتحہ ایک دعا ہے اور اس میں ہم نے اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے خیر، برکت اور پناہ مانگی، اور اس میں ہم نے یہ بھی پڑھا کہ ہم صرف اللہ سے وعدہ کیا کہ ہم آپ کی عبادت کرتے اور ہم آخرت کے دن پہ ایمان رکھتے، اور اپنے لیے دعا کی کہ ہمیں ہدایت کا راستہ دے اور ہمیں صراط مستقیم پہ ہم چل سکے اور اللہ اور ہمیں گمراہوں میں نہ کرے. جی سسٹر آپ نے ماشاءاللہ بتایا بہت اچھا، لیکن یہ خلاصہ نہیں ہے تو آپ نے پوری سورہ فاتحہ ہی بتا دی. جی سسٹر علیزہ جہاں زیب آپ بتائیں سورہ فاتحہ کا خلاصہ. جی سسٹر علیزہ. سسٹر آپ کی آواز نہیں آ رہی. جی فروہ مطلوب آپ بتا دیں، ہمارے پاس ٹائم کم ہے اس لیے ذرا تھوڑا سا جلدی جلدی سب لوگ بتائیں. ہدایت اور سیدھے راستے پر چلنے کی دعا. بالکل صحیح، ہدایت کی دعا یعنی سیدھے راستے پہ چلنے کی دعا. خلاصہ ہمیشہ کم سے کم الفاظ میں ہوتا ہے. اس کے بعد سورہ فاتحہ اور تعوذ اور سورہ فاتحہ سے ہم نے کامیاب انسان بننے کی 12 عادات بھی سیکھی تھی، اور آپ ان عادات پر بھی فوکس کیجیے گا. اس کے بعد ہے اذان. اذان میں اللہ اکبر اللہ اکبر سب سے پہلے یہ کہا جاتا ہے. اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے؟ جی نازیہ وجاہت. اللہ اکبر کا مطلب ہے اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ سب سے بڑا ہے. اکبر جو ہے وہ کمپیریٹیو ورڈ ہے، لیکن یہاں پر کیونکہ اللہ تعالیٰ کا کمپیریزن کسی سے بھی نہیں ہو سکتا تو اس لیے اللہ اکبر اللہ ہی سب سے بڑا ہے. اذان کا خلاصہ کیا ہے؟ جی سسٹر نازیہ آپ بتائیں. جی میم میں تو جی سسٹر نازیہ آپ بتائیں. جی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی کی دعوت اور اعلان کو اذان کہتے ہیں. جزاک اللہ، بالکل صحیح. اللہ تعالیٰ کی طرف سے مخصوص اوقات میں ملاقات اور کامیابی. ملاقات کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے ملاقات، اور کامیابی کے لیے دعوت یا اعلان. فجر کی اذان میں حی علی الفلاح کے بعد 2 مرتبہ یہ الفاظ بھی کہے جاتے ہیں، الصلاۃ خیر من النوم. جی سسٹر رمشا آپ بتائیں یہ الفاظ، ان کا الفاظ کا مطلب بتائیں. رامشا نماز نیند سے بہتر ہے. نماز نیند سے بہتر ہے. بہتر ہے. اور اقامت کے وقت پوری اذان کے الفاظ اپنے مائک میوٹ رکھیں پلیز. اقامت کے وقت جو اضافی الفاظ کہے جاتے ہیں، اذان کے الفاظ کے ساتھ جو اضافی الفاظ کہے جاتے ہیں، قد قامت الصلاۃ، یہ الفاظ 2 دفعہ کہے جاتے ہیں. اور قد قامت الصلاۃ، صلاۃ کا مطلب تو نماز ہے. قد قامتی. سسٹر علیزہ جہاں زیب آپ بتائیں اس کا مطلب کیا ہے؟ سسٹر علیزہ آپ کی سسٹر آواز نہیں آ رہی، شاید آپ کے اینڈ پہ کوئی ایشو ہے. ہمارا شیخ آپ بتائیں قد قامتی. وعلیکم السلام. البتہ نماز البتہ کھڑی ہو چکی ہے. الصلاۃ نماز. جی جزاک اللہ، بالکل ٹھیک. اس کے بعد آتے ہیں وضو سے پہلے اور بعد کے اذکار. وضو سے پہلے ہم نے بسم اللہ پڑھتے ہیں، بسم اللہ اور بسم نام. بسم کے کتنے ٹکڑے ہیں؟ رامشا اجاز. 2 ٹکڑے ہیں، با اور اسم. یعنی بی کہیں گے، بی اور ہاں جی ٹھیک ہے. اشہد. اس کے بعد ہم جو نماز وضو کے بعد کی دعا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں. اس میں سب سے پہلے اشہد لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہ ہے اس دعا کا پہلا حصہ.
अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला इलाहा नहीं है कोई माबूद इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के, वहदहु, वहदहु के कितने टुकड़े हैं? जी सिस्टर सबा आप बताएं। सिस्टर सबा आप बताएं वहदहु के कितने टुकड़े हैं? मैडम 2। जी कौन कौन से? वाहदा और हु। जी जज़ाकल्लाह, वाहदा और हु वो के लिए जो हमने इसम इशारा पढ़े थे। वाहदाहु वो अकेला है, ला शरीक नहीं है कोई शरीक, लाहू उसके लिए, लाहू हमने टेबल पढ़ा था ना ला का, उसी से लाहू लहुम से। व अशहदु और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मोहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके बंदे। अच्छा किसके बंदे? यहाँ पे उसके बंदे लिखा हुआ है ना, किसके बंदे? सिस्टर अली सिस्टर फरवा आप बताएं। अल्लाह के बंदे। अल्लाह के बंदे, अब्दुहु उसके बंदे यानी अल्लाह के बंदे, व रसूलुहु और उसके रसूल है। ये हमने पढ़ा पहला हिस्सा वुजू के बाद की दुआ का। अब दूसरा हिस्सा क्या है उसी दुआ का? अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताहिरीन। अल्लाहुम्मा ए अल्लाह इजअलनी बना दे मुझे, मिनत तव्वाबीन मिन से, अत्तव्वाबीन खूब तौबा करने वालों में से, वजअलनी और बना दे मुझे, मिनल मुतताहिरीन पाक साफ रहने वालों में से। अच्छा वजअलनी के टुकड़े सिस्टर बिनिश मुनव्वर आप बताएं, वजअलनी के कितने टुकड़े होंगे और कौन कौन से होंगे? अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। वा इजअल नी 3 टुकड़े होंगे। जज़ाकल्लाह सिस्टर बिल्कुल सही, वा इजअल और नी और बना दे मुझे। वुजू के बाद की दुआ की फजीलत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो कोई भी ध्यान से वजू करे और फिर ये दुआ पढ़े तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं, वो जिससे चाहे दाखिल हो जाए। यानी ये एक दुआ वुजू के बाद पढ़ने की कितनी ज्यादा फजीलत है कि अगर कोई भी इंसान पूरी तवज्जो से और ध्यान से वुजू करे और फिर ये दुआ पढ़े तो जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोल दिए जाते हैं। और हम लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि हम ये दुआ जरूर पढ़ें ताकि हमारे लिए भी अल्लाह ताला ये जन्नत के 8 दरवाजे खोल दे। उसके बाद आती है रुकू और सजदा की तस्बीहात। सुबहान रब्बी यल अजीम, सुबहान पाक, रब्बी मेरा रब, अल अजीम अजमत वाला। सिस्टर रमिशा आप बताएं कि रब्बी के कितने टुकड़े हैं? 2 टुकड़े हैं, 2 टुकड़े कौन कौन से? रब और ये। रब और ये, रब्बी मेरा रब। और ये जब हम मेरा रब कहें तो हम उसी अपनाइयत से कहें जिससे हम अपनी किसी भी चीज को कहते हैं कि ये मेरी चीज है, बल्कि उससे भी ज्यादा अपनाइयत से कि मेरा रब, यानी वो मेरा रब है जो पाक है और अजमत वाला है। रुकू के बाद सीधे खड़े होने की जो दुआ है, सामी अल्लाहु लिमानी हमिदा, सामी अल्लाहु सुन ली अल्लाह ने, लिमन उसकी जिसने, हामिदाहु तारीफ की उसकी। अच्छा लिमन के टुकड़े बताएं, सिस्टर नाजिया वजाहत आप बताएं। मैम 2 है, ली और मन। ली और मन, ली लिए, मन जिसने। जिसने। बिल्कुल सही। सामी अल्लाहु सुन ली अल्लाह ने, लिमन उसकी जिसने, हामिदाहु तारीफ की उसकी, हामिदाहु तारीफ की उसकी, किसकी? अल्लाह ताला की। रब्बाना वाला कल हम, रब्बाना ए हमारे रब, रब्बाना ए हमारे रब। रब्बाना जो है वो हर्फ निदा है, ए हमारे रब वाला का और तेरे ही लिए, अल्हम्दु
हर किस्म की तारीफ है। अच्छा, वाला का के टुकड़े कौन बताएगा? सिस्टर अलीजा जहां जेब, आप बताएं। सिस्टर बीनिश, आप बताएं। मैम इसके 3 टुकड़े हैं, वा, ला, का। वा, ला और का, तेरे ही लिए, ठीक है। और रब्बाना रब्बुना का फर्क आपको पता होना चाहिए। रब्बुना हमारा रब और रब्बाना ए हमारे रब, ठीक है। अच्छा, अलहम्द का मतलब क्या है? अलहम्द का मतलब सिस्टर नाजिया आप बताएं। खास तारीफ के मायने में होता है, खास तारीफ हर किस्म की। अच्छा, ठीक है आपका, लेकिन थोड़ा सा मजीद प्रिसाइज हो सकता है। जी एन जी। हाशमी, आप बताएं। अलहम्द का हमने मतलब शुरू में क्या पढ़ा था जब कोर्स के स्टार्ट में, जब अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी थी? यहाँ तो हर किस्म की तारीफ लिखा हुआ है ना, वैसे तो हमने तमाम तारीफें। तमाम तारीफें और शुक्र। शुक्र। अलहम्द जो है ना, वो तारीफ और शुक्र दोनों के माने में आता है, तमाम तारीफें और शुक्र। शुक्र। जी मैम। अच्छा, रुकू से उठते हुए एक और दुआ जो हमने सीखी थी, मिल अस्समावाती व मिल अल अर्दी व मिल मा बैनहुमा व मिल मा शिअता मिन शैइन बादु। मिल अस्समावाती, आसमानों के भरने के बराबर और जमीन के भरने के बराबर, और भरकर जो, बैनहुमा उनके दरमियान है। किनके दरमियान? आसमानों और जमीनों के। व मिल और भरकर माँ, वो तमाम चीजें जो शिअता तू चाहे, मिन शैइन किसी चीज में से, बादहु इसके बाद। उसके बाद हमने सजदे की तस्बीह पढ़ी, सुबहाना रब्बी यल अला, सुबहान पाक है, रब्बी या मेरा रब, आला सबसे बुलंद। रब्बी या यहाँ पे भी मेरा रब आप अपनाइयत को जाहिर कर रहा है कि हम अपने रब की तारीफ कर रहे हैं कि वो पाक है और सबसे बुलंद है। उसके बाद आ जाता है तशहुद। तशहुद में हमने 3 किस्म की इबादत के बारे में पढ़ा था। सिस्टर अंबर रफी, आप बताएं कौन कौन सी थी 3 इबादतें? सिस्टर अंबर रफी। मैडम मैं बताऊं? मैं बताऊं? जी, पहले कौन बोला था? सिस्टर सबा आई थिंक बोली जी थी। जी जी, आप जी बताएं। मैडम, जी और मैं बातें और बदनी बात। सभी कौली बातें और सभी बदनी बातें और सभी माली जी बातें। सिस्टर सैयदा आप बताएं, ये 3 तमाम बातें किसके लिए हैं? अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए। अल्लाह के लिए, लिल्लाही, अल्लाह के लिए। और सिस्टर सैयदा आप ही बताएं, लिल्लाही के कितने टुकड़े हैं? 2 टुकड़े हैं, ली और कौन अल्लाह। कौन से? ली और अल्लाह। जज़ाकल्लाह सिस्टर। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यबातु, सभी कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं और सभी बदनी बातें और सभी माली बातें। अस्सलामु, सलाम हो, अलैका आप पर, अय्युहन नबिय्यु ए नबी। अय्युहा जो है वो ए के मानी में आते हैं। आता है कुरान मजीद में 3 तरह के अल्फाज जो में इस्तेमाल हुए, ए यानी पुकारने के लिए, या अय्युहा और या अय्युहा, ये तीनों अल्फाज जो हैं ये पुकारने के लिए इस्तेमाल होते हैं। व रहमतुल्लाही, और अल्लाह की रहमत हो, व बरकातुहु, और बरकतें हों उसकी। सिस्टर बिनिश मुनव्वर आप बताएं, व बरकातुहु के कितने टुकड़े? सिस्टर बिनिश मुनव्वर। मैम इसके 3 टुकड़े हैं, वा जी, और बरकातु, बरकतें हु इसकी। वाह और बरकातु, बरकतें हु उसकी। किस पर? आप पर, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। अस्सलामु अलैना, सलाम हो, अलैना हम पर, व अला और ऊपर, इबादिल्लाही अल्लाह के बंदों के, अस्सालिहीन जो नेक हैं। सलाम हो, पहले हमने कहा सलाम हो आप पर, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और अल्लाह की रहमत और बरकत। और उसके बाद अगली बात हमने क्या की? सलाम हो हम पर और अल्लाह के उन बंदों पर जो नेक हैं। यानी इस एक दुआ में हम अपने लिए भी साथ दुआ मांग रहे हैं। और ये देखें कि ये दिन में करोड़ों लोग बार बार ये दुआ पढ़ते हैं, तो वो सब की सब दुआएं सब मोमिनीन के हक में इंशाअल्लाह ताला कबूल फरमाएंगे।
अशहदु ला इलाहा, अशहदु मैं गवाही देता हूँ के ला इलाहा नहीं कोई माबूद इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के, व अशहदु और मैं गवाही देता हूँ अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके बंदे व रसूलुहु और उसके रसूल है। ये गवाही बार बार क्यों दी जा रही है? शिर्क की नफी करने के लिए। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुल मजीद। ए अल्लाह रहमत भेज, किस पर? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसे रहमत भेजी तूने इब्राहिम पर और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। इन्ना का बेशक तू हमीदुन तारीफ के काबिल मजीदुन बुजुर्गी वाला है। अच्छा, यहाँ पर आल से क्या मुराद है? जिस सिस्टर साइमा नासिर आप बताएं। जी मैम, आल से मुराद है तमाम लोग, नहीं, तमाम लोग नहीं, इंसान। खास आल से मुराद है उम्मत, हज़रत सल्लम की उम्मत आल से मैम, मुराद है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान और अहले बैत। बैत करने वाले तमाम लोग। आमतौर पे ये कॉन्सेप्ट है कि आल से मुराद सिर्फ उनका खानदान है, ऐसा नहीं है। आल से मुराद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खानदान और उनकी पैरवी करने वाले तमाम लोग आल में आते हैं। इसीलिए यहाँ पर रहमत भेजने की दुआ की गई है, किस पर? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर, यानी उनके खानदान और तमाम उम्मत पर। जैसे इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर भेजी गई और उनकी आल पर। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के इत्तबा करने वाले कौन है? तकरीबन दुनिया के तमाम लोग। क्यों? क्योंकि जो यहूदी, ईसाई या किसी भी मजहब के मानने वाले हैं, वो तमाम के तमाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नबी मानते हैं। इसलिए जैसी रहमत उनकी उन पर उनके आल पर भेजी गई, वैसी ही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर भेजी जाए। ये हम नमाज के इख्तिताम पर दुआ करते हैं अल्लाह ताला से। दुरूद शरीफ का अगला हिस्सा, अल्लाह मुबारक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आले इब्राहीमा इन्नका हमीदुल मजीद। ए अल्लाह बारिक, बरकत अता फरमा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आल पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जैसे बरकत अता की तूने इब्राहिम पर और आल पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की। बेशक तू तारीफ के काबिल बुजुर्गी वाला है। यहाँ पर पहले हमने रहमत की दुआ मांगी और यहाँ पर कौन सी है? बरकत की दुआ मांग रहे हैं। किसके लिए? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके उम्मत के लिए। मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को क्लियर? यस जी मैम, आ रही है। ये आपकी आवाज आ रही है। ठीक है, ओके। उसके बाद नमाज के बाद की दुआ, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराती हसनतम व किना अजाबुन्नार। रब्बना, ए हमारे रब, आतिना दे हमें। आतिना दो टुकड़े हैं, आती और ना। आती दे पहला अम्र है, ना हमें। फिद दुनिया दुनिया में, हसनतन भलाई, वफिल आखिरा और आखिरत में। वफिल आखिरा के टुकड़े बताए जी, कौन बताएगा? जल्दी जल्दी। सिस्टर नाजिया। तीन कौन कौन से? वा फी और अल आखिरा। वा और फी में अल आखिरा आखिरत। जज़ाकल्लाह। हसनतन भलाई, वाकिना और बचा हमें। जी सिस्टर अलीजा जहां आप बताएं वाकिना के टुकड़े कितने हैं और कौन कौन से हैं? सिस्टर अलीजा। चलें सिस्टर सैयदा आप बताएं वाकिना। वाह की और ना। वाह की और ना, ठीक है। और बचा हमें, वाह और की बचा ना हमें। अजाबन्नार, अजाब से, किसके? आग के। अच्छा, नमाज के बाद की एक और अहम दुआ, अल्लाहुम्मा इन्नी अला जिक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक। अल्लाहुम्मा, ए अल्लाह, इन्नी मदद फरमा मेरी, अला किस पर? जिक्रिका तेरी याद करने पर, तेरा जिक्र करने पर, व शुक्रिका और तेरा शुक्र करने पर, व हुस्नि इबादतिका और तेरी अच्छी इबादत करने पर।
یعنی ہم نماز کے بعد اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں، اے اللہ مدد فرما میری تیری یاد کرنے پر اور تیرا شکر کرنے پر اور تیری اچھی عبادت کرنے پر. صرف عبادت نہیں، اچھی عبادت. اچھی عبادت کون سی؟ جو اللہ تعالیٰ جس کے نزدیک قبول ہو، جو قبولیت والی عبادت ہو، اس کی مدد، اس کے لیے ہماری مدد فرما. اب آگے ہم بڑھتے ہیں سورہ اخلاص کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. سورہ اخلاص کو زندگی میں لانے کا طریقہ. ہم یہاں پر جو کچھ اس کورس میں ہم نے سیکھا اس کو ہم نے زندگی میں بھی لانا ہے. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سورہ اخلاص کو ہم کیسے زندگی میں لا سکتے ہیں. ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے. یعنی اگر ہم ہر نماز کے بعد ایک بار اور مغرب اور فجر کے بعد 3 بار یہ سورہ اخلاص پڑھیں تو یہ ہمیں سنت کی پیروی کا ثواب بھی ملے گا، اور اس طرح سے یہ سورہ اخلاص ہماری زندگیوں میں داخل ہو جائے گی. اس صورت میں اس بات کا جواب، بہترین جواب موجود ہے کہ ہمیں کس کی عبادت کرنی ہے یا ہمارا معبود کون ہو سکتا ہے. اس کا بہترین جواب یہ سورہ مبارکہ ہے. لم یلد ولم یولد. یلد اس نے جنا، یولد وہ جنا گیا. دونوں میں بہت تھوڑا سا فرق ہے. یلد ایکٹیو وائس اور یولد پیسیو وائس. اس کو مجہول اور معروف کہتے ہیں، لیکن کیونکہ ابھی اس کورس میں آپ کے یہ شامل نہیں، اس لیے صرف آپ کے سمجھنے کے لیے کہ یلد اس نے جنا، اس نے پیدا کیا، یولد وہ جنا گیا یا پیدا کیا گیا. تو یہاں پر لم یلد، نہ اس نے کسی کو جنا یعنی پیدا کیا، ولم یولد اور نہ وہ جنا گیا یعنی پیدا کیا گیا. یہ جو آیہ مبارکہ ہے یہ بہت سارے غیر مسلموں کے عقیدہ جو تسلیس ہے اس کو، اس کی نفی کرتی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے نہ تو کسی کو پیدا کیا نہ ہی اس نے کسی کو پیدا کیا. لم جب مضارع پر داخل ہوتا ہے تو مضارع کا معنی ماضی میں ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں پہ یلد اور یولد جو ہے وہ مضارع ہے، لیکن جب لم اس کے آگے لگ گیا تو وہ ماضی بن گیا. جیسے یلد وہ جنتا ہے یا جنے گا، اور لم یلد جب آ گیا تو اس نے نہیں جنا یعنی وہ ماضی میں چلا گیا. اس کے بعد ہے سورہ فلق. اچھا، آپ میں سے کسی کو یاد ہے سورہ اخلاص کا خلاصہ کیا ہے؟ کون بتائے گا؟ سسٹر نازیہ آپ کو یاد ہے؟ بتائیں سورہ اخلاص کا خلاصہ. میڈم میں بتاؤں؟ جی بتائیں سورہ اخلاص کا خلاصہ کیا ہے؟ جی، اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر کرتے ہیں اور اللہ کو ایک اس میں وحدانیت کا ذکر ہے. یعنی ہم یہ اس بات کو نفی ہے اور وحدانیت، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا ذکر بچے سکون کر لے. اس کے بعد آگے ہم بڑھتے ہیں سورہ الفلق کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اس سورہ مبارکہ کا تعارف یہ ہے کہ معوذتین یعنی جن 2 صورتوں کے ذریعے سے پناہ مانگی گئی، اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان 2 صورتوں کے ذریعے پناہ مانگنے کا طریقہ سکھایا. اور ان 2 صورتوں میں کون کون سی صورتیں ہیں؟ سورۃ الفلق اور سورۃ الناس. اور اس کو ہم زندگی میں کیسے لا سکتے ہیں کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت تھی کہ ہر نماز کے بعد سورہ اخلاص، جیسا کہ بھی ہم نے دیکھا، اس کو ایک بار اور اس کے ساتھ معوذتین یعنی سورہ اخلاص اور معوذتین کو ہر نماز کے بعد ایک بار اور فجر اور مغرب کے بعد 3 دفعہ پڑھتے تھے. اور یہ پڑھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے، اور اس سنت پر عمل کر کے ہم ان سورہ مبارکہ کو اپنے زندگی میں لا سکتے ہیں. اس کے علاوہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اپنے بستر پر آرام فرما ہوتے تو اپنے ہاتھوں میں پھونکتے اور معوذتین پڑھتے اور ان کو اپنے جسم پر پھیر لیتے. یعنی معوذتین رات کو سونے سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر اپنے ہاتھوں پہ پھونک مارتے اور ان ہاتھوں کو اپنے پورے جسم پر پھیر لیتے. اچھا، اس میں ماں کی ڈفرینٹ ڈیفینیشنز بتائی گئی ہیں کہ ماں اگر حرف کے ساتھ آئے گا تو نہیں کے معنی میں آئے گا. ماں اگر
جیسے آپ انگلش کا ایک لفظ ہے ماں سوری بٹ، اسی طرح سے اس کے بھی دو معنی آتے ہیں نا کہ اگر جملے کے شروع میں آئے گا تو کیا کے معنی میں، اور اگر جملے کے درمیان میں آئے گا تو جو کے معنی میں. یعنی اگر جملے کے شروع میں آیا تو ماں کیا ہے، کیا، اور جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں من شر ما خلق، یعنی جب جملے کے درمیان میں آئے گا تو جو کے معنی میں. اور اس کے علاوہ اگر ماں حرف کے ساتھ یا فعل ماضی کے ساتھ آئے گا تو نہیں کے معنی میں آئے گا. اسی طرح سے من کے دو معنی ہے، جیسے انگلش میں ورڈ ہو ہے، اسی طرح سے من بھی ہے. من کا ایک مطلب ہے کون، جب وہ جملے کے شروع میں آئے گا من ربو کا جیسے تو کون کے معنی میں آئے گا، اور جب جملے کے درمیان میں آئے گا تو جو کے معنی میں، جیسے سمی اللہ لمن حمدہ. اب سورہ فلق کا خلاصہ. جی سسٹر رمیشہ آپ بتائیں. تمام شرور سے بچنے کے لیے سورۃ فلق جو ہے وہ پڑھی جاتی ہے، ہر قسم کے شر سے بچنے کے لیے. جی بالکل صحیح، تمام شرور سے بچنے کا فارمولا ہے. خاص طور پہ کن تین شرور کا یہاں پر ذکر ہے؟ اندھیرا، جادو اور حسد. جزاک اللہ سے. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں سورۃ الناس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. مالک، مالک الناس لوگوں کے بادشاہ کی، ٹھیک ہے. مالک تھوڑے سے حرکات کے فرق سے مالک کے مختلف معنی ہیں. اگر مالکن ہوگا تو اس کا مطلب بادشاہ، مالکن ہوگا تو اس کا مطلب فرشتہ جس کی جمع ملائکہ ہے. مالکن مالک اور ملکن ملکیت، جیسے آپ کہتے ہیں نا پوزیشن، مالک کو اور ملکن ملکیت، اور یہاں پہ ہے ملکی بادشاہ کی. سورۃ الناس کا خلاصہ کیا ہے؟ جی سسٹر نازیہ آپ بتائیں. جی میم یہ وسوسوں سے بچنے کے لیے پڑھی جاتی ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے. بالکل، تمام شرور سے بچنے کا فارمولا خاص طور پہ کیا؟ وسوسوں کے شر سے، وسوسوں کے بار بار جو وسوسے آتے ہیں ان سے بچنے کے لیے یہ سورہ ناس جو ہے یہ بہترین سورت ہے. اگلی سورت ہے سورۃ العصر. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اچھا اب سسٹر رامشہ اعجاز آپ بتائیں کہ سسٹر سیدہ آپ بتائیں سورۃ العصر کا خلاصہ کیا ہے؟ 4 خصوصیات ہیں، عقیدہ ہے، خلاصہ بتانا ہے عمل آپ نے صرف ایک جملے میں. یعنی اس کی اس میں اعمال صالحہ کی حق بات کی نصیحت کی گئی ہے اور صبر کی تلقین کی گئی ہے. جی سسٹر عائشہ شاہد آپ بتائیں. سسٹر السلام عائشہ. علیکم میم. میم اس میں خسارے سے بچنے کی دعا جی کی گئی ہے. بالکل مکمل خسارے سے بچنے کا فارمولا ہے سورۃ الاخلاص. اچھا اس میں لا اور لی جو ہے مختلف جگہوں پر جب آئے گا تو اس کے بارے میں بتایا گیا ہے ایک چھوٹا سا طریقہ کہ لا یا لی دونوں عام طور پہ ایک ہی معنی میں آتے ہیں. لا یا لی جو ہے وہ اسم کے ساتھ آئے گا تو لیے کے معنی میں آئے گا، جیسے للہ یا لہو. لی اگر فعل کے ساتھ آئے گا تو تاکہ کے معنی میں آئے گا، جیسے لیدبروا تاکہ وہ غور کرے، یا لیتذکر تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے. اور لا اگر حرف کے ساتھ آئے گا جیسے لقد یا لفی تو وہ تاکید کے لیے آئے گا، البتہ تحقیق تاکید کے لیے آئے گا یہ، ٹھیک ہے. اس کے بعد اگلی سورہ مبارکہ ہے سورۃ النصر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورۃ النصر، یہ کسی کو یاد ہے یہ سورت کس ایک عظیم واقعہ سے پہلے نازل کی گئی تھی؟ جی سسٹر کون بتائے گا؟ نازیہ آپ بتائیں. جی سسٹر رامشہ آپ بتائیں. یہ فتح مکہ کے سے پہلے نازل کی گئی تھی. بالکل، فتح مکہ سے پہلے یہ سورہ مبارکہ نازل کی گئی تھی اور اس میں خوشخبری دی گئی تھی اس فتح کی جس کو ہم فتح مکہ کے نام سے جانتے ہیں.
यदखुलूना, ये इस्म फेल हर्फ में से क्या है, कौन बताएगा? सिस्टर रामेशा, आप बताएं। मैम मैं बताऊं? आप हैंड रेज करें, मुझे ना इस तरह से पता नहीं चलता कौन कह रहा है, मैं बताऊं। जी सिस्टर हुमैरा, आप बताएं। मैम ये फेल है। बिल्कुल फेल है। कौन सा फेल है? फेल माजी फेल मुजारे। गुजारे है फेल मैम। मुदारे, बिल्कुल सही है, फेल मुदारे है। यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा। अच्छा, फसब्बी, सबा बाबर, इसके टुकड़े बताएं। मैम इसके 3 टुकड़े हैं, फसब्बी। दोबारा सोचें। नो मैम 2 टुकड़े हैं, वो मैं दूसरा वर्ड देख रही थी। जी अच्छा, वस्तगफिरहु, सिस्टर रामेशा, आप बताएं इसके कितने टुकड़े हैं? सिस्टर आयशा। 2 टुकड़े हैं, वस्तक फिर और हु। नहीं 3 है। नहीं, ठीक है। आयशा मैडम सदीक, आप सुनाएं, बताएं 3 है। काइंडली, जिनको मैं कहूँ ताकि सबको मौका मिले। जी सिस्टर आयशा, आप 3 बताएं टुकड़े। कौन कौन से? 3 टुकड़े। फसब्बिरहु फा सब्बिरहु। वस्तगफिरु ना, वा अस्तगफिर और हु। ठीक है हु। जी। अगली है सूरत अल काफिरून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद लकुम दीनुकुम वलिय दीन। अच्छा, इसमें ना अफाल की बहुत अच्छी प्रैक्टिस है इस सूरह मुबारका में। ठीक है, आप खुद भी देख रहे होंगे, इसमें बड़े अच्छे तरीके से अफाल की प्रैक्टिस की गई है। उसके अलावा ये सूरह मुबारका क्यों नाजिल की गई थी? जब कुफारे मक्का ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बढ़ते हुए फॉलोअर्स को देखा तो उन्होंने उनको ये तजवीज दी कि हम आपके खुदा पर ईमान लाने को तैयार है, लेकिन हमारी एक शर्त है कि 1 साल हम आपके खुदा की इबादत करेंगे और 1 साल आपको हमारे खुदाओं की इबादत करनी पड़ेगी। और इसके जवाब में ये सूरत नाजिल की गई। अब आप में से सिस्टर साइमा नासिर, काइंडली आप बताएंगे मुझे कि इस सूरह का खुलासा क्या है? सिस्टर साइमा नासिर। जी सिस्टर सबा बाबर, आप बताएं। जी मैम, इस सूरत का खुलासा अपने दीन पे साबित कदमी है, क्योंकि नबी पाक ने साफ साफ इनकार कर दिया था। बिल्कुल, दीन पे साबित कदमी, यानी तौहीद पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। तौहीद पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। अच्छा, इसको जिंदगी में कैसे लाना है? हमने ये जितनी सूरतें पढ़ी हैं, कोशिश की है कि उनको जिंदगी में लाने का तरीका सीखें। हमारे लिए कुरान पाक को जिंदगी में लाने का सबसे आसान और बेहतरीन तरीका है हमारे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। और हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर और मगरिब की सुन्नतों में सूरत अल काफिरून और सूरत अल इखलास पढ़ा करते थे। उसके अलावा अल्लाह के रसूल ने बाद सहाबा को फरमाया, रात को सोते वक्त ये सूरत पढ़कर सोगे तो शिर्क से भरी करार पाओगे। यानी कितनी हमें इसका फायदा है कि अगर हम रात को सोते वक्त ये पढ़ेंगे तो हम शिर्क से बरी करार पाएंगे। तो क्या हमने करना है आज के बाद कि हमने ये सूरह मुबारका फजर और मगरिब की सुन्नतों में और रात को सोते वक्त इंशाअल्लाह ताला जरूर पढ़ेंगे, ताकि हम कुरान पाक को अपनी जिंदगी में ला सकें। अच्छा, अब यहाँ पर सूरत अल काफिरून का खुलासा आ गया। दीन के मामले में किसी किस्म की मुसालिहत की कोई गुंजाइश नहीं। उसके बाद सूरत स्वाद आयत नंबर 29 हमने पढ़ी थी। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियदब्बरु आयातिही व लियतज़क्करा उलुल अलबाब। कुरान पाक का मकसद नज़ूल इस आया मुबारका में बताया गया। सूरत स्वाद की आयत नंबर 29 में क्या है? ये किताब हमने नाजिल किया इसको आपकी तरफ, ताकि आप इस पर गौर तदब्बर करें, इसकी आयात पर, और तजक्कर करें वो लोग जो अक्ल वाले हैं। अब तदब्बर किस पे करना है? तदब्बर करना है इसकी आयात पर।
اور کون سی آیات پر؟ عربی آیات پر. ترجمہ قرآن پاک کا ترجمہ پڑھ لینا کافی نہیں ہے. ترجمہ تو اگر بلکہ آپ یہ نہیں کہ ترجمہ پڑھنے کا فائدہ نہیں، لیکن وہ کافی نہیں ہے. تدبر، غور و فکر کرنا ہے. غور و فکر کب کر سکتے ہیں ہم اس کی عربی آیات پر غور و فکر کرنا ہے. اور وہ اسی وقت ممکن ہے جب ہمیں یہ پتا ہوگا کہ ہم ان عربی آیات کو سمجھ رہے ہیں اور ان عربی آیات کا مطلب ہمیں پتا ہے. ترجمہ کافی نہیں ہے. اس وجہ سے تدبر کے لیے کیا ضروری ہے؟ قرآن پاک کی عربی سمجھنا. اور یہ ہمارے لیے آسان بھی ہے. وہ کیسے؟ وہ ہم نے دیکھ لیا اس کورس میں کہ ہم نے 50% الفاظ صرف 20 کلاسز کی مدد سے سیکھ لیے. اور تدبر اور تذکر کیا ہے؟ تدبر کیا ہے؟ غور کرنا. اور تذکر نصیحت حاصل کرنا. جب ہم قرآن پاک کی عربی آیات پر غور کریں گے اور تبھی ہم اس سے نصیحت حاصل کر سکتے ہیں. اور جب ہم نصیحت حاصل کریں گے تو کیا ہوگا؟ اپنی زندگی میں ہم اس کی باتوں پر عمل کریں تاکہ دنیا اور آخرت کی ساری برکتیں حاصل ہوں. لیکن ان سب کے لیے سب سے پہلے کیا ہے؟ قرآن مجید کی عربی آیات کو سمجھنا. قرآن سے تعلق کیسا ہونا چاہیے؟ راست یعنی ڈائریکٹ، شخصی یعنی پرسنل، طے شدہ یعنی پلان، اور متعلق یعنی ریلیونٹ. اب یہاں پر ایک عام آدمی کے لیے تدبر کا طریقہ بتایا جا رہا ہے. سب سے پہلے کیا؟ مطالعہ کریں گے. تدبر بڑے بڑے اسکالر تدبر کرتے ہیں، لیکن ہم ایک عام آدمی کے حیثیت کیسے کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے مطالعہ، ریڈنگ، قرآن پاک کو پڑھنا، اس کو سمجھنا. اس کے بعد تصور کرنا کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کو فیل کرنا، اور اس کے بعد احساس. اور تذکر کے لیے سب سے آسان طریقہ، سب سے پہلے دعا. ہر عمل سے پہلے دعا کرنی ہوتی ہے. ہم سب سے پہلے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن پاک کو سمجھنے اور اس سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق دے. اس کے بعد ہم اپنا احتساب کریں گزرے ہوئے دن کا یا ہفتے کا یا مہینے کا، کہ ہم نے جو پڑھا ہے ہم نے اس کے مطابق اپنا گزرا ہوا دن یا ہفتہ گزارا ہے یا اس کے اپوزٹ گزارا ہے. اس کے بعد پلان کرنا ہے اگلے دن کا، ہفتے کا، مہینے کا، سال کا. کیا پلان کرنا ہے؟ کہ ہم نے انشاءاللہ تعالی اپنی زندگی کہ آنے والے دن جو ہے وہ قرآن کے تعلیمات کے مطابق گزارنے ہیں. اب قرآن کے حقوق کیا ہیں؟ قرآن کے حقوق پچھلی آیت اور دیگر آیات کی روشنی میں، یہ جو بھی ہم نے آیت پڑھی نا سورہ صاد کی آیت نمبر 29، سب سے پہلی ایمان رکھنا، اس کے بعد پڑھنا، پھر سمجھنا، پھر تدبر کرنا، پھر عمل کرنا، اور پھر پھیلانا. یعنی سب سے پہلے ہم اس چیز پہ ایمان رکھیں نا کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، اس کو پڑھیں، اس کو سمجھیں، اس کے بعد اس پہ غور و فکر کریں، پھر عمل کریں، اور پھر ہم دوسروں تک پھیلائیں. سورۃ القمر میں اللہ نے بار بار فرمایا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اور البتہ تحقیق ہم نے آسان کیا قرآن کو ذکر کے لیے. یعنی اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ قرآن کو سمجھنا مشکل ہے تو یہ شیطان کا بہکاوا ہے. اللہ تعالیٰ خود یہ فرما رہا ہے قرآن پاک میں کہ ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے، ذکر کرنے کے لیے آسان کر دیا. حدیث مبارکہ ہے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائے. اس کو کس کو؟ قرآن کو. تو کیا ہم یہ بہترین لوگوں میں سے نہیں ہو سکتے کہ ہم پہلے قرآن سیکھیں اور اس کے بعد اس کو سکھائیں؟ تیاری کا بہترین طریقہ بار بار دعا، وسائل کا استعمال اور مسابقت کا جذبہ. اور اللہ تعالیٰ سے دعا، ربی زدنی علما، اے میرے رب زدنی زیادہ کر مجھے علم. الذی علم بالقلم، جس نے سکھایا قلم سے. اللہ تعالیٰ نے سکھایا قلم سے. ایکم، کون تم میں سے، احسن، بہتر ہوگا، عملاً، عمل میں. اب نیت کر لی، دعا بھی کر لی، ساری فیسلٹیز اور خاص کر قلم کا استعمال بھی شروع کر دیا. اب اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ، اللہ کے سامنے آگے بڑھنے کا جذبہ. یہ نہیں کہ آپ نے دنیاوی طور پہ آگے بڑھنا، نہیں، صرف اور صرف اللہ کے سامنے. وہ کیسے؟ خلوص نیت. یہ نہیں کہ آپ لوگوں کو لیٹ ڈاؤن کر کے آپ نے آگے بڑھنا ہے. یہ اللہ کی کتاب ہم نے اللہ کے لیے سیکھنی ہے، تو اس میں اللہ کے سامنے آگے بڑھنے کا جذبہ ہونا چاہیے. اور اللہ تو ہر بات کو جانتا ہے. اس کے ساتھ ہی ہمارے قرآن پارٹ کی جو ریویژن ہے وہ مکمل ہوتی ہے. گرامر پارٹ کی ریویژن ابھی سٹارٹ ہو جائے گی.
अल्लाह ताला से दुआ है आप सब लोगों का बहुत अच्छा सा क्विज और अल्लाह ताला आपको इस जो आपने शुरू किया है कोर्स इसको मुकम्मल करने का की और इससे आगे बढ़ने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको खुशामदीद आपकी इस मिड फाइनल रिवीजन के सेकंड पार्ट में। होपफुली आप एनर्जेटिक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपका बहुत अच्छा चल रहा था पिछला वाला सेशन कुरान पार्ट का। तो इसमें जो हमने ग्रामर का पार्ट करना है, एक तो आपको पता है हम वो टीपीआई के तरीके से करते हैं जिसमें हमारे तमाम आज़ा जो हैं पूरी बॉडी वो एक्टिव होती है। तो इसलिए आप खुद को ज़रा रिफ्रेश कर लें, एनर्जाइज करें और ये चीज़ भी अपनी नीयत में शामिल रखें कि हमने इसमें सिर्फ फाइनल क्विज की रिवीजन नहीं करनी, बल्कि ये एक ही नशिस्त में आपको मिलने वाला एक ऐसा अच्छा मौका है जिसमें हम आधे घंटे में या 1 घंटे में कुरान के हजारों लफ्ज जो है वो रिवाइज करते हैं सीखने के लिए। तो आपकी इंशाल्लाह कुरान की लर्निंग, नमाज की लर्निंग इससे बहुत बेहतर हो जाती है। सिर्फ रिवीजन की ही इसका मकसद नहीं होता और ना ही इसका सिर्फ फायदा जो है वो हमें फाइनल क्विज का होता है, बल्कि पूरी कुरान या नमाज की सबक की रिवीजन का होता है। तो चलें शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ग्रामर, जिसमें हमने कवायद पढ़ने हैं और हमने टीपीआई ग्रामर के तरीके से पढ़ने हैं। इसलिए बी एक्टिव के सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। इन सारे टूल्स को हमने यूज करना है। ये पहला टेबल है जो हम इसमें सीखते हैं। आपको भी साथ साथ शामिल रहना पड़ेगा और मैं आपको इसमें इन्वॉल्व करती रहूंगी साथ साथ। जैसे ही मैं आपसे कहूंगी तो आपने इसमें अपना भी पार्टिसिपेशन करनी है। ये जो आपके सामने पहला टेबल है, कौन करवाएगा ये? सिस्टर फरवा मतलूब। सिस्टर फरवा मतलूब, आप करवाइए। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नाहनु हम सब। वेरी गुड। अच्छा फरवा, आपने इशारे किए हैं? यस मैम। जी जी ठीक है। और दूसरी ये बात ये है क्या है, ये डिटैच प्रोनाउंस का टेबल है। इसम ज़मीर हैं, ये ऐसे ज़मीर जो अलग अलग लिखे जाते हैं, ज़माइर मुनफसला भी कहा जाता है इनको। तो इसका अब हम डायलॉग सीखेंगे। ये देखिए 2 अरबी बने हुए हैं ना, आपस में अरबी में बात कर रहे हैं। ये आपको ये मैसेज दिया जा रहा है कि आपने अरबों की तरफ बातचीत करनी है। तो लेट्स स्टार्ट, अरबों की तरफ स्टार्ट हो जाए। पहली बात, इसम। इसम में हमने क्या सीखना है कि इसम आम भी होता है, खास भी होता है। आम इसम की क्या पहचान है कि उसके ऊपर तनवीन होगी, ठीक है, उसके आखिर पे तनवीन होगी। जैसे ये आपके सामने किताबुन, किताबुन का मतलब एक किताब, अ बुक, ये कोई भी किताब हो सकती है। जब हमने इसम को खास करना हो तो हम उसके शुरू में लगाते हैं अल, हमजा जबर लाम, अल। तो क्या हो जाता है, वो खास हो जाता है। दी जैसे इंग्लिश में हम लिखते हैं, ये देखिए उसकी एक मिसाल है, अल किताबू। अल किताबू, ये पहले था किताबुन,
تو جب ہم نے اس کو خاص بنانا چاہا تو شروع میں ال لگا دیا. ال لگانے سے یہ ہوا کہ اس کی تنوین کی جو کیفیت ہوتی ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے. یعنی اگر اس پہ 2 زبر بھی ہیں، 2 زیر بھی ہیں یا 2 پیش بھی ہیں تو وہ گر کر ایک ہو جاتی ہے، 1 پیش یا 1 زبر یا 1 زیر. تو یہ اس لیے خاص ہو جاتا ہے. پھر یہ بک نہیں رہے گا، یہ دی بک ہو جائے گا. جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ انگلش میں بھی یہ رول ہے کہ دی بک نہیں ہوتا کوئی بھی ورڈ نا. جو خاص ہے اس کو خاص کرنے کے لیے عربی میں ال لگایا جاتا ہے، انگلش میں دی لگایا جاتا ہے. اسم کو پہچان لیا آپ نے، ٹھیک ہے. مطلب عام اسم اور خاص اسم کیسے پہچانتے ہیں، کیسے بناتے ہیں، یہ سیکھ لیا. اب دوسری چیز ہے جمع بنانے کا طریقہ. وہ کیا ہے؟ مسلمن، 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 یہ 3 لفظ ہیں. اب اس میں آپ دیکھیے کہ اگر تو اس کے آخری حرف پہ 2 پیش ہے تو بہت آسان ہے کہ ہم اس کے ساتھ واو نون لگا دیتے ہیں. آخری حرف کی 1 پیش گرا کر اس کے ساتھ واو نون لگا دیتے ہیں. وہ کیا بن گیا؟ مسلمون سے مسلمون، ٹھیک ہے. دوسرا لفظ ہے مسلمن، اس پہ 2 زبر ہیں اور نیچے والا بھی لفظ کیا ہے؟ مسلمن، 2 زیر. ان دونوں کی جمع ایک جیسے ہی طریقے سے بنے گی. وہ کیسے؟ کہ میم کے اوپر کی 2 زبروں میں سے یا میم کے نیچے کی 2 زیروں میں سے 1 زبر یا 1 زیر کم کر دی جائے گی اور آخر پہ اس کے ساتھ یا نون جوڑ دیا جائے گا. تو پھر اس طرح بن جائے گا مسلمن سے مسلمین اور مسلمین سے بھی مسلمین. بہت سمپل طریقہ ہے یہ جمع بنانے کا. اور تیسری خاص بات کیا ہے؟ وہ یہ کہ اسم کی اہم نشانیاں، یہ یاد رکھیے کہ یہ ساری نشانیاں نہیں ہیں، یہ اہم نشانیاں ہیں. اہم نشانیاں کیا ہیں؟ شروع میں ال لگتا ہے، ٹھیک ہے. اگر ال لگا ہوا ہے کسی لفظ کے ساتھ، الرحمن، الشیطان، الصراط جو آپ پڑھ چکے ہیں، العصر، تو پھر وہ خاص اسم ہوتا ہے جیسے نیچے لکھا ہوا المسلم، ٹھیک ہے. اور اس کی ایک اور کیا پہچان ہے اسم کی کہ اس کے آخر پہ یا تو 2 پیش ہوں گی یا 2 زبر ہوں گی یا 2 زیر ہوں گی. اس کو ہم کہتے ہیں تنوین، ٹھیک ہے. اور ایک اور بھی پہچان ہو سکتی ہے، لفظ کے آخر پہ واو نون لکھا ہوتا ہے یا پھر یا نون لکھا ہوتا ہے. یہ ساری کنڈیشنز جو ہے نا وہ اسم کو پہچاننے کی ہیں. آپ میں سے کوئی مجھے بتائے گا اس میں ایک اور بھی پہچان ہے جو نہیں لکھی ہوئی لیکن آپ نے پڑھی ہوئی ہے؟ اینی پرسن؟ تائے مربوطہ. سوری، جی جی جی، یہ اب مجھے نہیں معلوم کون بولا ہے. فرما بولی ہیں؟ جی جی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں سسٹر صبا. آپ نے بتایا الف تا. الف تا بھی ایک پہچان ہے اور وہ مؤنث کے لیے ہوتا ہے نا، مؤنث اسم ہوتا ہے. ہم آتے ہیں نیکسٹ چیز پہ. ابھی جو سسٹر نے تھوڑی دیر پہلے ایک ٹیبل کروایا تھا سسٹر فروا نے، وہ ٹیبل کس چیز کا تھا؟ میں نے بولا بھی تھا ابھی، کس چیز کا ٹیبل تھا؟ وہ ضمائر کا تھا، ضمائر منفصلہ آپ نے بولا تھا. ضمائر منفصلہ جو الگ الگ لکھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے. ڈی ٹیسٹ پروناؤنس. اب یہ کیا ہے؟ آپ کے سامنے یہ جو ٹیبل نظر آ رہا ہے، ہو، ہم، کا، جی، کم، نا، یہ ٹیبل ہے اٹیچ پروناؤنس کا. اسے کہتے ہیں ضمائر متصلہ، جوڑ کے لکھے جانے والے ضمیر. اس میں کیا شو ہوتا ہے؟ پوزیشن پتہ چل رہی ہوتی ہے، اس کا، اس کی، اس کو، اسے، یہ سارے اس کے مطلب ہو سکتے ہیں. اسی طرح ہم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ان سب کا، ان سب کو، انہیں، ان سب کو. کا میں بھی جیسے آپ کا، آپ کو، آپ سے، آپ کی، یہ سارے اس کے مطلب ہیں. اسی طرح جی، میرا، مجھے، مجھ سے، مجھ کو. کم، آپ سب کا، آپ سب کو، آپ سب کے، آپ سب کی، وغیرہ وغیرہ، آپ کو. اور نہ، ہمیں، ہمارا، ہم کو، ہم سے، یہ سارے جو ہیں نا کے مطلب ہیں. سمپلی کیا ہے؟ اس کا، ان سب کا، آپ کا، میرا، آپ سب کا، ہمارا. یعنی یہ خود ہم نہیں ہیں، یہ ہم سے متعلق، ہم سے جڑی ہوئی کسی بات یا کسی چیز کا ذکر ہے. اس کی ہم پریکٹس ایسے کرتے ہیں. یہ ربو کون کروائے گا؟ سسٹر نازیہ وجاہت. جی میم، جی میم میں کروا دیتی ہوں. ربہ
उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बुका आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सबका रब, रब्बुना हमारा रब। वेरी गुड, ठीक है। अच्छा जी, आगे है ये, आपने इसम की पे वर्किंग कर रहे हैं ना, तो इसम पे वर्किंग में ये चीज है नई कि मुजक्कर क्या है और मुअन्नस क्या है। ये देखिए, ये जो आपके सामने नजर आ रहे हैं ये भी इसम ही है, लेकिन क्या है, इसम जमीर है ना, वो हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु। और अब हम उसकी मुअन्नस सीखने लगे। हमने बहुत शुरू में ये बात सीखी थी कि जब हम मुजक्कर का जिक्र करेंगे तो हम राइट हैंड का इशारा इस्तेमाल करेंगे, और जब हम मुअन्नस की बात करेंगे तो हम लेफ्ट हैंड को यूज करेंगे। तो फिर ये इस तरह से क्या बन गया, आपने इसका मतलब पढ़ा था, हुआ का मतलब वो एक मर्द, ठीक है। लिखने को सिर्फ हुआ है, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट क्या है, वो एक मर्द। और इसकी मुअन्नस क्या होगी, हिया, वो एक औरत, वो औरत, हुआ, हिया। इसकी प्रैक्टिस करें, अरबी बोलचाल अरबों की तरह। हुआ मुस्लिम, हिया मुस्लिम, मुस्लिमा। यहाँ पे मुअन्नस बनानी नहीं सिखाई, वो आपने पहले भी वैसे कर ली, गोलता आखिर पे लगा देते हैं तो वो मुअन्नस बन जाती है। हुआ मुस्लिम, वो मुसलमान है, हिया मुस्लिमा, वो मुसलमान औरत है, ठीक है। अब आप में से सिस्टर नाजिया ने अभी करवाया था, सिस्टर सैयदा, सिस्टर आप ये वाले करवाएंगी। हुआ मुस्लिमुन हिया मुस्लिमातुन, हुआ मोमिन हिया मोमिनातुन, हुआ सालिहुन हिया सालिहातुन, हुआ साबिरुन हिया साबिरातुन, हुआ शाकिरुन हिया शाकिरातुन। वेरी गुड, ठीक है। मुअन्नस की मिसाल आपने याद कैसे करनी है, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, उससे, अबू बकर राजी हुआ अल्लाह उससे। और जब आयशा की बात हुई, आयशा रजी अल्लाह अन्हा, आयशा राजी हुआ अल्लाह उससे, उस औरत से, ठीक है। ये उसी के पैटर्न पे है, रब्बुहा, रब्बुहा, दीनुहा, किताबुहा। सिस्टर सैयदा ने हाथ खड़ा कर, कौन मुझे बताएगा, अच्छा ये तो खैर लिखा ही हुआ है, मैं आगे आपसे पूछ लेती हूँ। ये सिंपल है, हम इसको स्किप करते हैं आप रिवाइज करवाने में। इसमें 2-3 डिफरेंट जो है वो मैं करवा देती हूँ, जैसे दीनुहु, दीनुहा, इस्मुहु, इस्मुहा। आप में से कौन ये बताएगा दीनुहु और दीनुहा का मतलब क्या है। जी सिस्टर सैयदा। दीनुहु मर्द का दीन, दीनुहा उस औरत का दीन। वेरी गुड, अच्छा। सिस्टर हुमैरा आयशा, सिस्टर हुमैरा आयशा आप बताइए, इस्मुहु, इस्मुहु, इस्मुहा, इसका क्या मतलब है। उस मर्द का नाम, इस्मुहा उस औरत का नाम। वेरी गुड, ठीक है, शाबाश। चले जी, हमने इसम सीख लिया, अब हम हर्फ पे काम करेंगे। हर्फ क्या है, इसम और फेल के अलावा जो भी चीज होती है वो हर्फ होती है, यानी ये इसम और फेल को मिलाकर लिखती है। अब हमने यहाँ पे 9 हरूफ सीखने हैं, जिनमें 3 ये आपको नजर आ रहे हैं, ला, ली। ला या ली दोनों का मतलब क्या है, लिए। मिन का मतलब से, अन का मतलब से या के बारे में। ली को हमने कैसे याद किया था, इस मिसाल से, अल्हम्दुलिल्लाही, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए है। मिन, मिन को हमने याद किया था, आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान से। और अन को हमने अभी थोड़ी देर पहले भी रिपीट किया है, कैसे, रजी अल्लाहु अन्हु, राजी हुआ अल्लाह उससे। तो ये है टेबल, वेरी इंटरेस्टिंग टेबल। कौन करवाएगा, रिमशा एजाज। रिमशा आप ला वाला टेबल करवाए, आपको समझ आ रही है ये क्या है, एक हर्फ है, क्योंकि आप हर्फ की प्रैक्टिस कर रहे हैं, और साथ में उसके उसने अटैच प्रोनाउन का पूरा टेबल आपको पकड़ा दिया, और वो कह रहे हैं कि आप हर्फ को अटैच प्रोनाउन के टेबल के साथ जोड़ते जाएं और पूरा टेबल बनाते जाएं। तो अब हमने लहू पे वर्किंग करनी है। सिस्टर रिमशा आप करवाइए लहू वाला टेबल। जी मैम।
लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए। वेरी गुड। सिस्टर जी, सिस्टर साइमा निसार नासिर, साइमा नासिर, आप मिन वाला टेबल करवाएंगी? जी मैम। जी। मिन हूँ इससे, मिन हूँ उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सबसे, मिन्ना हमसे। वेरी गुड, ठीक है। सिस्टर सबा बाबर। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। अन वाला टेबल करवाइएगा सिस्टर। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अनका आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे। वेरी गुड, ठीक है। माशाल्लाह आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी है। सिस्टर मदीहा ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लगता है मेहनत काफी करवाई है। अच्छा, अगले 3 लफ्ज हैं ये बी, फी, अला। बी का मतलब से, ठीक है, या उसके साथ, साथ भी आता है इसके लिए। और दूसरा लफ्ज है हर्फ है फी। फी का मतलब में, अला का मतलब पर। अब आप एक्टिव हो जाएं, ये वाला करवाना है सिस्टर उस्मा अब्दुल शकूर। सिस्टर आप भी वाला टेबल करवाइए जल्दी जल्दी से। बिही उससे, उसके साथ, बिहिम उन सब से, बिका आपसे, बी मुझसे, बिकुम आप सब से, बिना हमसे। ठीक है। सिस्टर आयशा शाहिद, आप करवाएं फी वाला टेबल। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम। फी ही इसमें, फी हिम इन सब में, फी का आप में, फी ये मुझ में, फी कुम आप सब में, फी ना हम सब में। जी, फिजा मुझ में, या हाँ फिजा मुझसे, मुझ में। अच्छा, सिस्टर बिनिश नजर आ रही थी, बिनिश मुनव्वर। अला का टेबल करवाइए आप। अला अलैहि इस पर, अलैहिम इन सब पर, अलैका आप पर, अलैया हम पर, अलैकुम आप सब पर, अलैना मुझ पर, हम सब पर। हम सब पर। वेरी गुड, ठीक है। अच्छा जी, उसके बाद है इला, मा, इंदा। 3 नए हरूफ। इला का मतलब की तरफ, ठीक है, मा का मतलब साथ, और इंदा का मतलब पास। ये एग्जांपल्स हमने पढ़ी हुई हैं, ये आपको मालूम ही है। वो सिस्टर्स कहाँ चली गई हैं जिन्होंने अभी हाथ खड़े किए हुए थे? बिनते आदम, बिनते आदम आप करवाइए इला वाला टेबल। अस्सलाम वालेकुम आपकी। वालेकुम अस्सलाम। इलैही इसकी तरफ, इलैहिम इन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, अलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ। हाँ बिल्कुल ठीक है, हम सब की तरफ या हमारी तरफ। और ये वाला लफ्ज बोलते हुए हमने बहुत एहतियात भी करनी है। इसको अला पे नहीं फिट करना, आइन की आवाज नहीं निकालनी, हमजा की आवाज निकालनी है। और अब अगला मा वाला टेबल सिस्टर अजीजा, अजीजा इकबाल, मा वाला टेबल करवाएं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माहू उसके साथ, माहूम उन सबके साथ, माँ का आपके साथ, माही मेरे साथ, माकुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ। वेरी गुड। सिस्टर तंजीला फारूक, इंदा वाला टेबल करवाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इंदा हूँ उसके पास, इंदा हूँ उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदाना हमारे पास। वेरी गुड। अच्छा, ये हैं हरूफे जर। जो अभी आपने अभी हरूफ सीखे हैं ना, इन्हें कहा जाता है हरफे जर, इंग्लिश में प्रेपोजिशन जिसे कहते हैं। लेकिन एक बात याद रखने की है, इसमें आखिर पे जो 2 हर्फ की आपने प्रैक्टिस की है, मा और इंदा, ये दोनों याद रखना है। बस ये घोल के पी लें कि मा और इंदा हरफे जर नहीं है, प्रेपोजिशन के लिए ये यूज नहीं होते, ठीक है। और इसके बाद हम ये सीखेंगे कि हरफे जर
کیا خاص باتیں ہیں؟ حرف جر کی 4 خاص باتیں ہوتی ہیں، 4 خصوصیات ہوتی ہیں۔ پہلی بات یہ کہ ہر زبان کا حرف جر اپنا ہوتا ہے، الگ ہوتا ہے۔ جیسے اس کی مثال ہے آمنت باللہ، میں ایمان لایا اللہ پر۔ اب ہم تو پر کہتے ہیں، لیکن عرب جو ہیں وہ ایمان لانے کو، کسی چیز پہ ایمان لانے کو کے لیے وہ اللہ کا لفظ نہیں استعمال کرتے، وہ بی کا استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے اور ان کے حرف جر میں فرق آ گیا۔ دوسری خاص کیا بات ہے کہ کبھی حرف جر جو ہوتا ہے وہ عربی زبان میں موجود ہوتا ہے لیکن دوسری زبان میں نہیں پایا جاتا۔ جیسے اس کی مثال ہے اغفر لی، بخش دے مجھے۔ اردو میں تو ہم ایسے ہی کہتے ہیں، لیکن لی میرے لیے، اس کا مطلب تو ہم نے لیے پڑھا ہوا ہے، اور ہم اردو میں اس کو اس طرح سے نہیں بولیں گے کہ بخش دے میرے لیے، ہے نا، ہم کہیں گے بخش دے مجھے۔ تو یہ ایک ایسا حرف ہے، حرف جر لام کا، کہ جو عربی میں پایا جاتا ہے لیکن اردو میں یا دوسری زبان میں نہیں ہے موجود۔ تیسری خاص بات کیا ہے، کبھی حرف جر عربی میں نہیں ہوتا مگر دوسری زبان میں ضروری ہوتا ہے، لازمی پایا جاتا ہے۔ وہ کیسے؟ ورحمنی، اور رحم کر مجھ پر، یہ میں نے اردو میں بولا ہے لیکن عربی میں تو یہاں الا نہیں لکھا ہوا، اس لحاظ سے تو یہ اور رحم مجھے اس طرح سے بنتا ہے نا۔ تو یعنی کہ یہاں پہ بھی حرف جر جو ہے وہ موجود نہیں ہے لیکن دوسری زبان میں ہے۔ چوتھی اور آخری بات کیا کہ حرف جر بدلنے سے معنی بدل جاتا ہے، یہ تو ہر زبان میں ایسے ہوتا ہے۔ اردو کی مثال انہوں نے کیا لکھی؟ لکڑی سے مارا، سے جو ہے حرف جر ہے۔ اسی طرح لکڑی کو مارا، تو کو بھی حرف جر ہے، لیکن صرف حرف بدلنے سے دیکھیں پورے جملے کا مطلب ہی بدل جاتا ہے۔ لکڑی سے مارا اور لکڑی کو مارا، there is a hell difference۔ تو اسی طرح انہوں نے ایک ایگزامپل گیٹ اور گیٹ ان اور گیٹ آؤٹ کی لکھی ہوئی ہے۔ گیٹ لینا، گیٹ ان، آؤ، گیٹ آؤٹ، جاؤ، چلے جاؤ۔ تو ایسی ہی مثال ایک عربی میں بھی ہے، فصلی لربک، اور کیا تھا؟ صلی علی محمد۔ صلی علی کہیں گے تو وہ رحمت بھیجنا، صلی لربک ہوگا تو نماز پڑھنا۔ اسم کی یہ کیا چیز ہے؟ یہ اسم کی ایک نئی قسم ہے۔ جیسے آپ نے اسم ضمیر پڑھے تھے، یہ اسم اشارہ ہے۔ اسم اشارہ کیا ہے؟ ہاذا، یہ، اور یہ سنگل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ ہاذا یہ، ذالکا وہ، ہاؤلائی یہ سب، اولائکا وہ سب۔ ہاذا ذالکا، ہاؤلائی اولائکا، ٹھیک ہے، ہاذا ہاؤلائی، ذالکا اولائکا۔ اس کی مؤنث کیا ہے؟ ہاذا کی ہاذیہی، ہاذا ہاذیہی، دس فیمینن، ٹھیک ہے، اور ذالکا تلکا، دیٹ فیمینن، ذالکا تلکا، ذالکا تلکا۔ اس کو اچھی طرح سے پریکٹس کر لیجیے گا۔ آپ نے اسم بھی سیکھ لیا، حرف بھی سیکھ لیا، ٹھیک ہے۔ اب ہم پریکٹس کریں گے انشاءاللہ ورب پہ۔ ورب کیا ہے؟ فعل۔ عربی میں اکثر فعل 3 حروف سے مل کے بنتے ہیں، جس کی یہ مثال آپ کو نیچے نظر آ رہی ہے، فعل، فتح، نصب، ضرب۔ فعل کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، یہ تو اب تک آپ کو بہت اچھی طرح یاد ہو گیا ہوگا۔ فعل ماضی جو ہو گیا پرفیکٹ ٹینس ہے، فعل مضارع جو امپرفیکٹ ٹینس ہوتا ہے، اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں حال اور مستقبل اردو والا دونوں شامل ہوتے ہیں، یعنی جو کام ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا آئندہ ہوگا، اسے فعل مضارع کہا جاتا ہے۔ تیسری ایک چیز ہے فعل امر، یہ ویسے مضارع کا ہی ایک حصہ ہے لیکن یہ اس کو سے الگ لکھا جاتا ہے۔ فعل امر حکم دینا یا گزارش کرنا، ٹھیک ہے، امپیریٹو ٹینس۔ فعل ماضی ابھی ہم یہ پڑھتے ہیں جو ہو گیا۔ اس کا پہلا سیٹ کیا ہے؟ فعل، فتح، جعل۔ فعل اس نے کیا، فتح اس نے کھولا، جعل اس نے بنایا۔ اس کی پریکٹس کریں گے۔ مسٹر رمشا اعجاز فعل والا ٹیبل کروائیے۔ جی میم۔ فعل اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ جی ٹھیک ہے، اور آپ کو یہ یاد ہوگا نا کہ یہ کس طرح کا لفظ ہوتا ہے، ٹیبل ہوتا ہے، فعل، فعلو، فعلتا، فعلتو، فعلتم، فعلنا۔ یہ جہاز جو بنا ہوا ہے یعنی ماضی کی بات ہے، جو ہو چکا، جو چلا گیا، تو جو بیک سائڈ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے، جہاز کی ٹیل نظر آ رہی ہوتی ہے، تو اس سے آپ اس کو ماضی کے ساتھ کنیکٹ کر لیں۔ اس کے ٹیبل میں بھی چینجز جو ہیں وہ آخر پہ آتی ہیں، ٹیل پہ آتی ہیں۔ فعل جیسے واو الف لگا دیا، تا لگا دیا، تو لگا دیا، تم لگا دیا، نہ لگا دیا۔ شروع میں جو 3 حروف ہیں وہ تو ویسے ہی آ رہے ہیں پورے ٹیبل۔
सिस्टर बिनिश मुनव्वर, फतह वाला टेबल। फतह उसने खोला, फताहू उन सब ने खोला, फतख्ता आपने खोला, फतख्तुम मैंने खोला, फतख्तु मैंने खोला, फतख्तुम आप सब ने खोला, फतख्ना हम सब ने खोला। वेरी गुड। अच्छा, पिछली स्लाइड में ये बात थी कि 9000 लफ्ज कुरान में इस पैटर्न पे आए हुए हैं, ये पहले सेट वाले स्टाइल पे। तो इसलिए मैं आपको कह रही थी कि ये सिर्फ आपकी फाइनल की रिवीजन नहीं है, बल्कि ये आपके कुरान के सीखे हुए अल्फाज की और आपकी नमाज की अच्छी प्रैक्टिस की रिवीजन है। तो सिस्टर नाजिया वजाहत, आप करवाएंगी जाला वाला टेबल? यस मैम। जाल उसने बनाया, जालू उन सब ने बनाया, जालता आपने बनाया, जाल तुम मैंने बनाया, जाल तुम आप सब ने बनाया, जालना हम सब ने बनाया। ठीक है। अब दूसरा सेट है नसरा, खलका, अबदा, ज़करा। नसरा मदद की उसने, खलका पैदा किया उसने, अबदा इबादत की उसने, ज़करा याद किया उसने। इस पे प्रैक्टिस करेंगे। नसरा, सैयदा, सिस्टर सैयदा, आप करवाइए नसरा का टेबल। नसरा उसने मदद की, नसरु उन सब ने मदद की, नसरता आपने मदद की, नसरतु मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसरना हम सब ने मदद की, नसरत उस औरत ने मदद की। वेरी गुड, आपने मुअन्नस वाला भी कर लिया। दैट्स गुड। अच्छा जी, सिस्टर हुमैरा आयशा, आप करवाइए खलाका वाला टेबल। खलका उसने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकुता आपने पैदा किया, खलकुतु मैंने पैदा किया, खलकुतुम आप सब ने पैदा किया, खलकुना हम सब ने पैदा किया। चलें जी, ठीक है। ज़करा का टेबल किसी और को मौका देते हैं। सिस्टर आयशा शाहिद। ज़करा उसने जिक्र किया, ज़करू उन सब ने जिक्र किया, ज़करता आपने जिक्र किया, ज़करतु मैंने जिक्र किया, ज़करतुम आप सब ने जिक्र किया, ज़करना हम सब ने जिक्र किया। जी बिल्कुल ठीक है। आबादा, आबादा का सिस्टर सबा बाबर, आप करवाइए। आबादा इसने इबादत की, आबादू इन सब ने इबादत की, आबादता आपने इबादत की, आबादतु मैंने इबादत की, आबादतुम आप सब ने इबादत की, आबादना हम सब ने इबादत की। वेरी गुड। तीसरा सेट है ज़रबा, समिया, अलिमा, अमिला। ज़रबा उसने मारा, समिया उसने सुना, अलिमा उसने जाना, अमिला उसने अमल किया। अलिम और अमिल, अमिल इसको आपने नोटिस में रखना है कि ये इनके हरूफ की आपस से ऑर्डर क्या है और डिफरेंस क्या है। तो ज़रबा का टेबल करवा दे सिस्टर रमीशा। जी मैम। ज़राबा उसने मारा, ज़राबू उन सब ने मारा, ज़रबता आपने मारा, ज़रबतु मैंने मारा, ज़रबतुम आप सब ने मारा, ज़रबना हम सब ने मारा। जी ठीक है। अच्छा जी, अब इसके बाद सामिया का टेबल सिस्टर आयशा शाहिद। सामिया, ठीक है करवाएं। सामिया उसने सुना, सामियो उन सब ने सुना, समीरता आपने सुना, समीरतु मैंने सुना, समीरतुम आप सब ने सुना, समीरना हम सब ने सुना। जी ठीक है। अलिमा का टेबल सिस्टर बिनिश, आप करवाएं। आलिमा इसने जाना, आलिमू इन सब ने जाना, अलिमता आपने जाना, अलिमतु मैंने जाना, अलिमतुम आप सब ने जाना, अलिमना हम सब ने जाना। वेरी गुड। आमिला वाला टेबल कौन करवाएगा? सिस्टर समिया नासिर, साइमा नासिर। जी मैम। आमिला उसने अमल किया, आमिलू उन सब ने अमल किया, अमिलता आपने अमल किया, अमिल तू मैंने अमल किया, अमिल तुम आप सब ने अमल किया, अमिलना हम सब ने अमल किया। ठीक है। अब मैं किसी न्यू अलीजा को मौका देते हैं। अलीजा पहले नहीं है। अच्छा जी, अगला क्या है ये देखिए। फेल के 4 अहम नमूने हैं, ये आपने पहले भी किए होंगे। फा नून ज़ाद सीन से, फतहा यफ्तहु इफ्ता, ठीक है। नसरा यंसुरु उनसुर, ज़रबा यज़रिबु इज़रिब, समिया यस्माउ इस्मा। इनमें बोलने में तो एक जैसे लगते हैं, लेकिन थोड़ा थोड़ा सा आप देख रहे हैं जहाँ पे उसको रेड सर्कल किया हुआ है वहां पे चेंज आता है।
اس چیز کو آپ ڈیٹیل سے اگلے کورس میں کریں گے. ابھی یہاں دیکھیں فعلا، یہ بڑا انٹرسٹنگ ٹیبل ہے، کمپلیٹ ٹیبل. سسٹر علیزہ جہاں زیب، یہ پورا آپ کے نام نکلا ہے. انٹرسٹنگ ٹیبل، دا فرسٹ ون. کروائیں آپ، پورا کروا لیں گی؟ جی کروائیں. سسٹر علیزہ، اچھا مجھے ان کی آواز نہیں آ رہی تھی، کسی اور کو آئی ہے؟ نو میم. نو میم. میری تو آ رہی ہے نا؟ یس جی میم. جی اچھا سسٹر عزیزہ اقبال آپ کروا دیجئے فعلا والا ٹیبل ماضی کا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتو میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے، یفعلون وہ سب کرتے ہیں، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں، افعل کر، افعلو کرو، لا تفعل مت کر، لا تفعلو مت کرو. فائل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، فعل کرنا. ویری گڈ، ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ. جی آپ پہ تو بڑی آپ کے ٹیچرز نے ورکنگ کی ہوئی ہے. اچھا جی مذکر مؤنث کے صیغے کیا ہیں؟ سمپل ویسے یہ ہوا ہیا. اب فعلا سے فعالت، یہ آپ نے یاد کیسے کرنا ہے؟ عورت، نگہت، فرحت، اس طرح کے نام، نصرت، یہ لفظ کیا ہیں؟ عورت سے ہی یاد کر لیں. فیمیل کے لیے یوز ہوتا ہے نا، تو بس وہی والی حرکات آئیں گی، عورت والی، فعالت. ٹھیک ہے. اگر ماضی کی بات کرنی ہوگی فعلا، فعالت. ٹھیک ہے. اور جب مضارع کی بات آتی ہے یفعلو، تو یہاں پہ تفعلو آ جاتا ہے. وہ جو مضارع کی ٹیبل میں تھرڈ نمبر پہ سامنے والے کے لیے ہوتا ہے نا، وہ لفظ یہاں مضارع میں فیمیل کے لیے ہوتا ہے کہ وہ عورت کرتی ہے جو حاضر نہیں ہے. ٹھیک ہے. یفعلو، یفعلو، تفعلو، فعلا، فعلت، یفعلو، تفعلو. اچھا جی یہ جلدی جلدی سے کون کروائے گا؟ ہمنا مدثر، آپ نے پہلے شاید نہیں کروایا، چلیں آپ کروائیں. فتح، فتحتا والا ٹیبل ماضی کا، صرف ماضی کا کروانا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فتح فتحت، نصر نصرت، ضرب ضربت، سمیع سمیعت. ٹھیک ہے سسٹر. اچھا چلیں آپ ہی کروائیں، یفتح والا ٹیبل بھی کروائیں سسٹر ہمنا. یفتح یفتح، تفتح، ینصرو تنصرو، یضرب تضرب، یسمع تسمعو. اچھا جی یہ میں کروا دیتی ہوں. فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحت یہ غلط پلیس پہ انہوں نے، فتحت اس عورت نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتحتو میں نے کھولا، فتحتم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا. پھر ہم اسے کرتے ہیں مضارع میں. یفتح وہ کھولتا ہے، یفتحون وہ سب کھولتے ہیں، تفتح وہ عورت کھولتی ہے، تفتح آپ کھولتے ہیں، افتح میں کھولتا ہوں، تفتحون آپ سب کھولتے ہیں، نفتح ہم سب کھولتے ہیں. افتح کھول، افتح کھولو، لا تفتح مت کھول، لا تفتحو مت کھولو. فاتح کھولنے والا، مفتوح جس کو کھولا گیا، فتح کھولنا. اسی طرح ہے نوسارا، نوسارا اس نے مدد کی، میم یہ ناصرو. میں کرواؤں؟ جی میم میں کرواؤں؟ جی سسٹر نازیہ آپ پہلے کروا چکی ہیں. یہ مجھے ایک نیا نام نظر آ رہا ہے، پہلے ان سے کروا لیں. یس میم، یس میم. تھینکس. سسٹر امارا، امارا، امارا جی شیخ آپ کروائیں ناصرہ والا ٹیبل. ینصرو سے کروا دیں. ٹھیک ہے میم. ینصرو
وہ مدد کرتا ہے، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو وہ مدد کرتی ہے، تنصرو آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں۔ انصر مدد کر، انصر مدد کر، انصرو مدد کرو، انصر مدد کر، لا تنصرو لا تنصر مت مدد کر، لا تنصرو مت مدد کر، ننصرن ناصرن مدد کرنے والا، منصورن جس کی مدد کی جائے، نصرن مدد کرنا۔ جی ٹھیک ہے، انصر انصرو، لا تنصر لا تنصرو۔ ٹھیک ہے سسٹر، ابھی کون؟ نازیہ وجاہت، آپ ضربہ والا ٹیبل کروائیں۔ یس میم، ضرب اس نے مارا، ضربو ان سب نے مارا، ضربت اس عورت نے مارا، ضربتا آپ نے مارا، ضربتو میں نے مارا، ضربتم آپ سب نے مارا، ضربنا ہم سب نے مارا۔ چلے ٹھیک ہے سسٹر عظما، یضربو والا کروائیں، صرف مضارع کا۔ یضربو وہ مارتا ہے، یضربونا وہ مارتے ہیں، تضربو وہ مارتی ہے، تضربو آپ مارتے ہیں، اضربو میں مارتا ہوں، تضربونا آپ سب مارتے ہیں، نضربو ہم مارتے ہیں۔ ٹھیک ہے سسٹر صبا، صبا آپ امر کے صیغے کروائیں، امر و نہی کے۔ اضرب، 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 اضرب مار، اضربو مارو، لا تضرب، لا تضرب مت مارو، لا تضرب سوری لا تضرب مت مار، لا تضربو مت مارو، ضاربن مارنے والا، مضروبن جس کو مارا گیا، اور ضربن مارنا۔ ٹھیک ہے، ضربن مارنا۔ جی سسٹر عظما عبد الشکور، سسٹر عظما عبد الشکور آپ سمیہ کا ٹیبل کروائیں جلدی جلدی سے، سپیڈ سے کون کرواتا ہے آپ لوگوں میں؟ سمع اس نے سنا، سمعوا ان سب نے سنا، سمعتا اس عورت نے سنا، ایک منٹ رکے عورت والا دوبارہ کریں۔ سمع اس نے سنا، سمعوا آپ سب نے سنا، تسمع سسٹر میں بات کر رہا ہوں۔ سامیت اس عورت نے سنا کے لیے استعمال ہوتا ہے سامیت، ٹھیک ہے آگے کروائیں۔ سمعت میں نے سنا، سمعتم آپ سب نے سنا، سمعنا ہم سب نے سنا، یسمع وہ سنتا ہے، یسمعون وہ سنتے ہیں، تسمع وہ سنتی ہے، سنے گی، تسمع آپ سنتے ہیں، اسمع میں سنتا ہوں، تسمعون آپ سب سنتے ہیں، نسمع ہم سنتے ہیں، اسمع سن، اسمع سنو، لا تسمع مت سن، لا تسمع مت سنو، سامع سننے والا، مسموع جس کو سنا گیا، سمع سننا۔ ویری گڈ، شاباش۔ بس تھوڑا سا آپ نا اپنی، اچھا یہ تو آپ سب کو پتہ ہی ہوگا کہ چونکہ مضارع ہم کر رہے ہیں، جو مضارع والا ٹیبل ہے نا اس میں حال اور مستقبل دونوں شامل ہوتے ہیں، تو اس لیے جہاں جہاں سنتا ہے سنتے ہیں اس میں گا گی گے بھی آ سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہم نے یہ کرنا ہے سرفیسری شارٹ ٹیبل، فعال کے پورے صیغوں کا شارٹ ٹیبل۔ 3 افعال استعمال ہوتے ہیں اس میں اور 3 اسماء استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ افعال کون سے؟ ایک فعل ماضی کا، ایک فعل مضارع کا اور ایک فعل امر کا، ٹھیک ہے۔ یہ کیا ہو گیا؟ فعل، ٹھیک ہے، جیسے سامنے نظر آ رہا ہے، فعل یفعل، افعل، ماضی، مضارع، امر۔ اس نے کیا، وہ کرتا ہے، کر۔ اور پھر یہ شارٹ ٹیبل کا ہاف پارٹ ہے، اور شارٹ ٹیبل کا سیکنڈ ہاف پارٹ کیا ہے؟ فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، ٹھیک ہے، جس پہ کام ہوا، اور فعل کرنے والا۔ یہ تینوں کیا ہیں؟ یہ اسم ہیں، فعل کے اسم ہیں۔ پہلے تینوں والے فعل ہیں اور یہ تینوں دوسرے والے اسم ہیں۔ تو چونکہ یہ اسم ہیں تو ان کے اوپر اسم کی نشانی آ سکتی ہے، یعنی ان کے شروع میں ہم ال بھی لگا سکتے ہیں اور ان کے آخر پہ 2 پیش 2 زبر 2 زیر بھی لگائی جا سکتی ہے، جیسے یہ آپ کے سامنے فعل یفعل افعل، فاعل مفعول فعل۔ اب فاعل کو آپ چاہے فاعلن کہہ دیں، فاعلن کہہ دیں، فاعلن کہہ دیں۔ اسی طرح مفعول کو بھی مفعولن، مفعولن، مفعولن کہا جا سکتا ہے۔ جو فعل ہے اس پہ بھی اسم کی نشانیاں آ سکتی ہیں، وہ کیا کہ فعلن، فعلن، فعل، فعلن۔
اور اسی طرح یہ چونکہ عام تھے، اب اگر ہم نے اس کو خاص بنانا ہو تو ہم شروع میں ال بھی لگا سکتے، الفاعلو، المفعولو، الفعلو، ٹھیک ہے، ال بھی لگ سکتا ہے. اور اسی پیٹرن پہ اس کی جمع بھی بن سکتی ہے. جمع کیسے بنے گی؟ فائل ہی کو آپ واو نون، اگر تو وہ فائلون لکھا ہوا ہے تو آپ واو نون لگا دیں گے، فائلون بنا لیں گے. فائلن یا فائلن لکھا ہوا ہے تو فائلین کر لیں گے. مفعول کی بھی جمع اسی طرح بنے گی کہ اگر وہ پیش کے ساتھ ہے تو مفعولون واو نون لگ کے جمع ہو جائے گی، اور اگر زیر یا زبر کے ساتھ تھا مفعول تو پھر آپ اس کی جمع یا نون لگا کے مفعولین کریں گی. اور فعل کو بھی اسی طرح واو نون لگا کے آپ اس کی جمع بنا لیں گی. اور اگر تو اس کے ساتھ زیر اور زبر تھا اس کا آخری حرف پہ حرکت تو پھر آپ اس کو یا نون کے ساتھ جمع بنا لیں گی. اب اسی پیٹرن پہ اس کی مؤنث بھی بنتی ہے اور مؤنث واحد مؤنث جمع بھی بنتی ہے. فائل سے فائلاتن یا فائلاتن یا فائلاتن، اور اسی پیٹرن پہ مفعولن سے مفعولہ، اور فعل سے فعلا. اچھا اس میں نہیں. فائلہ کی جمع کیا ہے؟ فائلات، الف تا لگا دی. مفعولہ کی جمع مفعولات. اس میں ڈفرینٹ کچھ بھی نہیں ہے، وہ ساری چیزیں وہی ہیں جو آپ نے شروع میں پڑھی تھیں، واحد جمع بنانے کی اور مذکر مؤنث بنانے کی. تو یہ آپ کے شارٹ ٹیبلز کا ایک یہ تختی آ گئی آپ کے سامنے. چلیں جی اب آپ ایکٹیو ہو جائیں. عظما اقبال، عظما عبدالشکور نے، سسٹر عظما آپ نے سیکنڈ والا نصرہ والا کروانا ہے. پہلے میں آپ کو ایک ٹیبل کروا دیتی ہوں. فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح، فتح یفتح افتح، فاتح مفتوح فتح. اس نے کھولا، وہ کھولتا ہے، کھول، کھولنے والا جس کو کھولا گیا، کھولنا. اب سسٹر عظما عبدالشکور آپ نصرہ والا کروائیں جلدی جلدی سے. نصر ینصر، منصر ناصر، منصور نصر. ٹھیک ہے. سسٹر عائشہ شاہد ضربہ کا شارٹ ٹیبل کروائیے. ضربہ یضرب، اضرب، ضارب، مضروب، ضرب. میرے اپنے اشارے غلط ہو گئے. اچھا جی عائشہ شاہد آپ کروائیں سامیہ کا. میم میں نے کروا دیا یہ والا. اچھا سسٹر نازیہ آپ نے کروایا. سمع يسمع اسمع، سامع مسموع سمع، سمع. ہاں سامون یا سم. سمع. ہاں اچھا جی یہ دیکھیں فعل کے ساتھ جڑے ہوئے وہی اٹیچ پروناؤن نا، ضمائر متصلہ. ہو، ہم، کا، کم. اس کی پریکٹس کیسے کرنی ہے؟ حل، یہ فعل ماضی کی پریکٹس ہے، ٹھیک ہے. آپ نے جب پہلے کیا تھا نا تو یہ کیا تھا حل نصر، نصرتا زیدن، یعنی کیا اس نے زید کی مدد کی. اب ہم نے کچھ بھی ایسا ڈفرنٹ نہیں کرنا، صرف اتنا کیا ہے کہ زیدن کو اٹھا کے ہم نے اٹیچ پروناؤن کا کوئی لفظ لگا دیا، وہ ہے ہو لگا دیا. تو وہ کیا بنے گا؟ حل نصرتہ، نام نصر تو، نصرتہ، حل نصرتہ، نام نصر تو. اس کی اردو کون بتائے گا؟ سسٹر حمیرہ آپ بتائیں گی. حل نصرتہ، نام نصر تو، ان دونوں کی اردو. حل نصرتہ، کیا اس نے مدد کی؟ اور نہیں، حل نصرتہ، اس کی مدد کی. کیا اس نے اس کی حل کا مدد مطلب کیا ہے؟ کیا اس نے اس کی مدد کی؟ نہیں آپ رکیں ذرا مجھے سنیں. سسٹر تبسم شاہین آپ بتانا چاہ رہی ہیں. میں بتانا چاہ رہی ہوں. جی کیا بتائیے. اس نے اس کی مدد کی؟ امتحان میں پڑھیں گے آپ بھی. کیا آپ نے اس کی مدد کی؟ ایگزیکٹلی یہ ہے نصرتا کا اشارہ، یہ ہوتا ہے نا نصرتا نصرتو، ہے نا، نصرتا نصرتو. آپ نے مدد کی، میں نے مدد کی، تو لفظ تو وہی والا ہے نصرتا، ساتھ اس کے جوڑ دیا ہو. کیا آپ نے مدد کی اس کی؟ جی ہاں میں نے مدد کی اس کی.
हम ता का जवाब तू से देते थे ना, तो वही है, कुछ फर्क तो नहीं है, बस ये कि जैदन का नाम नहीं आ रहा, अब अटैच प्रोनाउन आ रहा है। अच्छा, नीचे वाला जो है, हल नसर तुमूहु, जवाब में है नाम नसर ना हु। इसका पता चल रहा है किसी को? इसका सवाल का उर्दू क्या है? क्या आप तबस्सुम आप, जी जी मदद आयशा, नसर आयशा बताएं। क्या आप ने मदद उनकी, हाँ, उसकी हम उसकी मदद उसकी, जी, तो हाँ सिस्टर, हाँ हाँ, हम सब ने मदद की उसकी, ठीक है, नसर ना हो। यहाँ पे देखिए हमारे हिसाब से ना नसर तुम हु आता था, नसर तुम, हल नसर तुम, क्या आपने, आप सबने मदद की, नसर ना, हम सब ने मदद की, तो नसर तुम हु लिखना चाहिए था ना, लेकिन तुम हु लिखा हुआ है, यानी वाव एक्स्ट्रा है। इसकी कोई खास रीजन नहीं है, बस सिवाय इसके कि अरबों को इस तरह से पढ़ना आसान लगता है, तो उन्होंने ऐसे ही बोल दिया, वाव डाल दिया, तो हम भी फिर वो वाव पढ़ते हैं। हल, अब वो क्या था, नसरता, नसरतु, नसरतुम, नसरना, माजी था। अब यही सेम वही चीज हमने मुजारे में प्रैक्टिस करनी है। वो क्या होती है, हल तंसुरु हु, नाम अनसुरु हु। मेरे इशारों पे गौर कीजिएगा, फिर आपको शायद इसका जवाब देना आसान लगे। हल तंसुरु, हल तंसुरु हु, नाम अनसुरु हु। और जब वो कहते हैं हल तंसुरु ना हु, नाम नंसुरु हु। अब इसका कौन बताएगा? पहले वाले का बताएं, सिस्टर आयशा शाहिद आप बताएं, उर्दू क्या है इसकी? हल क्या तंसुरु मदद की, आपने हु उसकी। सिस्टर है तो ठीक है, लेकिन आपने ना जमाने को बदल दिया। हल मदद तंसुरु, ये लफ्ज के शुरू में तब्दीली आ रही है ना, जहाज करें? की, मैम ये मुजारे में आता है। ये मुजारे में आता है, ऊपर लिखा हुआ है मुजारे की प्रैक्टिस, जी मैम। तंसुरु। इशारा भी मैंने जरा ऊपर किया है, आपने मदद की, आप मदद करते हैं उसकी, क्या आप मदद करते हैं उसकी? जी मैं मदद करता हूँ उसकी। सिस्टर नाजिया आप नीचे वाली लाइन का बताइए, हल तंसुरूनहु। हल तंसुरूनहु, क्या आप मदद करते हैं, आप सब मदद करते हैं उसकी। नाम, जी हाँ, नंसुरुहु, हम सब मदद करते हैं उसकी, या बिल्कुल ठीक, करेंगे। जी जी, गे भी हो सकता है, वेरी गुड। तो ये अमर की प्रैक्टिस है। उनसुर, आपने सीखा था उनसुर जईदन, मदद कर जैद की, तो जवाब में कहा था अनसुरु जईदन, मैं मदद करता हूं या करूंगा जैद की, बस जैद हटा दिया तो हु लगा दिया। उनसुर हु, उसकी मदद कर, अनसुरु हु, मैं मदद करता हूं उसकी, या मैं मदद करूंगा उसकी। अच्छा, अब कोई और, सिस्टर सबा आप बताएं, उनसुरु हु और ननसुरु हु, इसका क्या मतलब होगा? हम उनसुरुहु, हम मदद करते हैं। अमर की प्रैक्टिस है सिस्टर, हुक्म दिया जा रहा है या रिक्वेस्ट की जा रही, उनसुर उनसुरु। उनसुर, उनसुरु, उनसुरुहु, सौफा उनसुरु। हाँ ये वही वाला है, अब आप इसे जस्ट उर्दू में बता दें, है वही है, उनसुरु, सोफा ननसुरु। मदद की। आप हुक्म दें, रिक्वेस्ट करें, मदद कर, मदद करो, उनसुर चलो मदद कर, उनसुरु मदद करो, कर। वो उसकी, मदद करो उसकी, जवाब में हम कहते हैं हम मदद करते हैं या करेंगे उसकी, ठीक है, उनसुरुहु ननसुरुहु, ठीक है। चले जी, अल्हम्दुलिल्लाह, आपको मुबारक, आपके टीचर्स को भी मुबारक जिन्होंने ये मेहनत की, और आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा सीखा हुआ है। अपने फिल अमर को जरा आप ज्यादा अच्छा प्रैक्टिस कर लें, तो आपने 232 लफ्ज सीख लिए अल्लाह की मेहरबानी से, जो कुरान में 41,000 से ज्यादा दफा आए हैं। तो उम्मीद है कि आपने ये जो बैटरी 0 से लेके 40,000 से ऊपर तक लेके गए हैं, ये इंशाल्लाह ऊपर 78,000 तक भी आप लेके जाएंगे नेक्स्ट लेवल्स में। तो इस लेवल की अच्छी सी तैयारी करें, विश यू बेस्ट ऑफ लक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।
جزاک اللہ سسٹر.